अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़कात के पैसे हम हर किसी आदमी को नहीं दे सकते। ज़कात के पैसे सिर्फ उसको ही दे सकते हैं जो ज़कात का मुस्तहिक है। अल्लाह ना करे हमने ज़कात के पैसे किसी ऐसे शख्स को दे दिए हैं जो ज़कात का मुस्तहिक है ही नहीं है, तो मेरे भाई दोस्तों हमारी ज़कात अदा नहीं होगी और अल्लाह के यहाँ जाके हम बहुत गुनहगार होंगे। अब ज़कात किसको देनी है, ये कुरान पाक ने वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमा दिया है कि इन लोगों को ज़कात दो। कुरान पाक ने 8 बंदों का नाम लिया है कि 8 बंदों को, यानी कि 8 इंसानों को ज़कात आप दे सकते हैं। इसके अलावा आप किसी और को ज़कात नहीं दे सकते। वो 8 इंसान कौन कौन से हैं? फुकरा। फुकरा के बारे में फरमाया। फुकरा किससे कहा जाता है? आपने तो ये सुना है, फ़कीर है, फ़कीर है। फ़कीर किससे कहा जाता है? फ़कीर शरीयत की निगाह में उसे फ़कीर कहा जाएगा जिसके पास पैसे तो है, कमाता तो है, लेकिन जो कमा रहा है उससे उसकी ज़रूरियात पूरी नहीं हो रही। मिसाल के तौर पर उसके घर के अखराजात है 800-900 रुपये, 1000 रुपये, कमा वो 700 रुपये, 800 रुपये रहा है। इसको फ़कीर कहा जाता है। शरीयत कहती है इसको ज़कात आप अदा कर सकते हैं। कमा तो रहा है लेकिन उसकी ज़रूरियात पूरी नहीं हो रही, तो कुरान कहता है इसको ज़कात दो। इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़रा। नंबर 2, वल मसाकिन। मसाकिन उसे कहा जाता है जिसके पास कुछ भी नहीं होता, वो मालदार नहीं होता, वो इतना भी नहीं कमा पाता कि उसके पास पैसे हो। फ़कीर, मिस्कीन उसे कहा जाता है। तो फरमाया कि इसको ज़कात दो। बल्कि एक हदीस मुबारक में आता है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन से पूछा, बताओ मिस्कीन कौन है? तो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने कहा कि या रसूलल्लाह आप बेहतर जानते हैं। तो किसी एक साहबी ने कहा कि या रसूलल्लाह मिस्कीन तो वो है जो लोगों से मांगता फिरता है। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया मिस्कीन वो नहीं है, फरमाया मिस्कीन जल्दी की चीज़ें सवाल नहीं करता। तो फरमाया कि मिस्कीन उसे कहा जाता है जिसके पास तो इतने भी पैसे मौजूद ना हो। नंबर 3, वल मुअल्लफ़तिल क़ुलूब। मुअल्लफ़तुल क़ुलूब किसे कहा जाता है? कुरान पाक की ये सारी चीज़ें कुरान पाक वाली है। मुअल्लफ़तुल क़ुलूब किसे कहा जाता है? मुअल्लफ़तुल क़ुलूब उसे कहा जाता है जो अभी बंदा नया नया मुसलमान हुआ है काफिर था, पहले काफिर था, मुसलमान हुआ है, लेकिन वो मुस्तहिक है, उसको ज़कात दो। बल्कि उसको दे दोगे तो उसके दिल में ये जज्बा पैदा हो गया, मुसलमान बड़ी खिदमत करते हैं, मुसलमान बड़ी लोगों के साथ अच्छा ताउन करते हैं, उसके दिल में दीन की और मुसलमानों की और अज़मत पैदा हो। ये 3 चीज़ें मैंने आपके सामने इरशाद फरमाई है, फ़ुक़रा, मसाकीन और मुअल्लफ़तुल क़ुलूब। फिर रिक़ाब, कुरान पाक कहते हैं फिर रिक़ाब। रिक़ाब कहते हैं ग़ुलाम को, उसको भी आप अपनी ज़कात दे सकते हैं। एक ग़ुलाम से कहा कि किसी आका ने ग़ुलाम से कहा कि भाई मुझे इतने पैसे दे दो, मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा। अब ग़ुलाम ने कहा मेरे पास तो पैसे है नहीं, मैं तुम्हें कहाँ से पैसे दूं? अब आका ने ज़कात देनी थी। आका ने आका ने कहा भाई ये ज़कात ले लो। फिर उस ग़ुलाम ने वो पैसे उसको आका को दिए, ठीक है, ज़कात उसके अदा हो जाएगी। अब वो पैसे देकर आज़ाद हो गए। तो फरमाया कि अपने ग़ुलाम को भी आप ज़कात दे सकते हैं। वो फिर रिक़ाब। आगे फरमाया वल गारिमीन फी सबीलिल्लाहि व बिनिस सबील। फरमाया कि फी सबीलिल्लाह से मुराद क्या है? फी सबीलिल्लाह से मुराद अल्लाह के रास्ते के अंदर जो मेहमान निकले हुए हैं उनको भी आप ज़कात दे सकते हो। फिर यह इस लफ्ज़ से मुराद तो दर हकीकत वो लोग हैं जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हैं। बहरहाल जो भी, चाहे वो तबलीग की गरज से निकला हो चाहे वो इल्म सीखने की गरज से निकला हो, किसी भी गरज से अल्लाह के रास्ते में कोई बंदा निकला है उसे कहा जाता है फी सबीलिल्लाह। अगर वो साहिब निसाब नहीं है, साहिब निसाब के बारे में मैंने आपको कल फरमाया, कल कहा था मैंने, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो नीचे मैं उसका लिंक दे दूंगा, वहां जाके देख सकते हैं। साहिब निसाब उसे कहा जाता है जिसके पास 7.5 तोला सोना हो या 52.5 तोला चांदी हो,
یا پھر اس کے بقدر پیسے ہوں یا مال تجارت، اس کو صاحب نصاب کہا جائے گا۔ اب جس کے پاس اتنی چیزیں ہوں گی وہ زکوٰۃ دے گا، لیکن اس کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ زکوٰۃ دے گا لیکن اس کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی۔ تو کیا فرمایا؟ فی سبیل اللہ، جو اللہ کے راستے میں نکلنے والے ہیں اس کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہو۔ آگے مسافر، ٹھیک ہے، مسافر کس سے کہا جاتا ہے؟ مسافر کہا جاتا ہے کہ ایک آدمی صاحب نصاب ہے، پیسہ اس کے پاس ہے، سب کچھ ہے، لیکن سفر پہ کوئی چوری ہوگی، اس کے ساتھ کوئی ڈاکہ ڈل گیا تو اس کے پیسے چوری ہو چکے ہیں، اس کے پیسے ضائع ہو چکے ہیں۔ پیسے تو ہیں اس کے پاس، اے ٹی ایم مشین تو موجود ہے، لیکن اے ٹی ایم کارڈ اس کے پاس موجود نہیں ہے، بٹوا گم ہو گیا اس کے پاس، کسی نے چوری کر لیا۔ تو فرمایا کہ ہم اس کو بھی اپنے زکوٰۃ کے پیسے دے سکتے ہیں۔ اور ایک اور بات، والعاملین، عاملین کے مراد کیا ہے؟ عاملین، جیسا کہ حکومت زکوٰۃ کے پیسے دیتی ہے، اب زکوٰۃ کے پیسے تقسیم کرنے ہیں۔ اب جب زکوٰۃ کے پیسے تقسیم کرنے ہیں ہم نے، تو اب جو ان بندوں کو جو بندے تقسیم کریں گے ان کو کہا جاتا ہے عاملین۔ اب زکوٰۃ کے پیسوں میں سے ان کو، جو ان کی مثال کے طور پر کوئی بندہ زکوٰۃ کے پیسے تقسیم کر رہا ہے، ظاہری بات ہے اس کی ڈیوٹی ہے، اس کی نوکری ہے، تو اب زکوٰۃ کے پیسوں میں سے اس کو والعاملین، اس کے تنخواہ، اس کو جو مقرر ہے وہ دیے جا سکتے ہیں۔ فرمایا کہ یہ تو وہ مصارف ہیں جن کو ہم اپنی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، کم و بیش۔ آگے جن کو ہم نے زکوٰۃ کے پیسے نہیں دینے، ذرا دھیان سے بات سماعت فرمائیں، کافر ہے اس کو ہم زکوٰۃ کے پیسے نہیں دے سکتے۔ مسجد میں زکوٰۃ کے پیسے نہیں لگتے، کچھ لوگ مسجد میں دیتے، اکثر لوگ پوچھتے ہیں مساجد میں زکوٰۃ نہیں لگتی، مساجد کے اندر زکوٰۃ نہیں دینی چاہیے، دے گا تو اس کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، کیونکہ زکوٰۃ ہوتا ہے ایک میل کچیل مال کا، اور مسجد ایک بابرکت چیز ہے، یہاں پر میل کچیل نہیں لگا کرتے۔ ایسے این جی اوز، ایسے ادارے، ایسے ہاسپٹل جو شرعی حدود کا خیال نہیں رکھتے، اس کو بھی زکوٰۃ نہیں لگتی۔ مثال دیتا ہوں، کچھ ہاسپٹل ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پر زکوٰۃ دی جاتی ہے، اب وہاں پر خیال نہیں کیا جاتا کہ بھائی غریب جو بھی آتا ہے۔ اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ہمارے ہاں ایک ہاسپٹل ہے، زکوٰۃ کے لوگ پیسے دیتے ہیں وہاں پر۔ اب اکثر لوگ وہاں پر جو دوائی لینے کے لیے جاتے ہیں، غریب طبقہ کم ہوتا ہے، جو صاحب نصاب ہوتا ہے وہ زیادہ وہاں پہنچا ہوتا ہے۔ اب بتائیں کہ آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی؟ نہیں، زکوٰۃ ادا ہوگی۔ ایسے کوئی بھی فلاحی ادارہ ہو، کوئی ہاسپٹل ہو یا کوئی بھی فلاحی ادارہ ہو جو شرعی حدود کی پابندی نہیں کرتے، اس کے بارے میں ایک بڑی تفصیل ہے۔ بینکوں میں زکوٰۃ جو ہوتی ہے، فقہا فرماتے ہیں آج کل کے بینکوں کے اندر بھی جو زکوٰۃ دی جاتی ہے اس کو ایک حساب کا نہیں وہ شمار کی جاتی۔ بہرحال اس کے اندر ایک علماء کرام کی اپنی رائے ہے، ایک بہت لمبی چوڑی بحث ہے، اس کو انشاءاللہ کبھی موقع ملا پھر بیان کروں گا۔ تو وہ این جی اوز، وہ ادارے جو شرعی حدود کی پابندی نہیں کرتے، اس کے بارے میں فرمایا کہ ان کو بھی زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی۔ اس کے علاوہ شوہر بیوی کو، بیوی شوہر کو، میاں بیوی ایک دوسرے کو زکوٰۃ نہیں، ایسے اپنے بیٹا کو، بیٹی کو، پوتی کو، پوتے کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ اس طرح بیٹا اپنے باپ کو، دادے کو، یا اپنے والدہ کو، اپنے نانے کو، ایسے اوپر سے نیچے، نانا اپنے یعنی کہ باپ بیٹے کو، پوتے نواسے کو، کسی کو زکوٰۃ دے سکتا، نہ اوپر سے نیچے نہ اوپر سے نیچے، ٹھیک ہے نا؟ یعنی کہ بیٹا باپ کو نہیں دے سکتا، دادے کو نہیں، اور دادا بیٹے کو نہیں دے سکتا، نہ پوتے کو نہیں دے سکتا، ٹھیک ہے؟ اور آگے جو سا والدہ اپنی والدہ کو، اس کی والدہ اپنی بیٹی کو، اور اس کی بیٹی، اس طرح زکوٰۃ ادا نہیں کی جا سکتی۔ اللہ اکبر۔ آل رسول، آل رسول آل رسول کا ایک مرتبہ اور مقام ہے، ان کی ایک حیثیت ہے، ان کا ایک مقام ہے۔ آل رسول کسے کہا جاتا ہے بھائی؟
आले रसूल से मुराद 5 है। आले अली, हज़रत अली रज़ी की औलाद, आले अकील, आले जाफ़र, आले अब्बास, आले हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब। ये 5 है, क्योंकि ये सैयद सैयद ख़ानदान है और उनका एक मर्तबा मकाम है। भाई उनको ज़कात के पैसे उसको हदिये दो, तोहफ़े दो। आप अपने हदिये दे सकते हैं, तोहफ़े दे सकते हैं, लेकिन ज़कात नहीं दे सकते उनको आप, ठीक है। और एक बात को हमेशा याद रखें, एक जो चीज़ देखने में आती है, अक्सर हम लोग देखते हैं यार इस बच्चे की शादी है, इसको हम पैसे दे दें। हालांकि उस औरत के पास अच्छा खासा पैसा होता है, उसके पास जेवर भी मौजूद होता है और खूब होता है उसकी बेटी में पैसे। हाँ, अगर उसके पास जेवर इस तरह की चीज़ें मौजूद नहीं, वाक़ईतन मुस्तहिक है वो। कुछ लोग होते हैं पैसे तो नहीं लेते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा फजूल खर्चियाँ करते हैं वो। किसी ऐसे कोई बेवा हो गई या कोई भी ऐसी होगी जो यतीम है, पैसे तो उनको दे दी जाते, लेकिन उससे फजूल खर्चे करते हैं। फरमाया कि इन लोगों को भी अपने ज़कात नहीं देनी है। तो बिलखुसूस इस दौर के अंदर जो सही मसरफ़ है वो अहले मदारिस हैं। मदारिस को हमने ज़कात देनी चाहिए, मदरसों को ज़कात देनी चाहिए, ठीक है। या कोई बेवा हकीकतन बेवा उसको दे दे। और हो सके, देखिए अपने उलमा इकराम, जो मसाजिद के उलमा इकराम होते हैं, जो मसाजिद के कुर्रा हज़रात होते हैं, उनको उनको लाज़मी देखें वाक़ई मुस्तहिक है कि नहीं है, उसको ज़कात आप लाज़मी दें। इसका बहुत आपको बेनिफिट होगा, ठीक है जी। ये थे जो मैंने आपको मसारिफ़ बताई, यकीनन आपको ये बातें समझ आई होंगी। अल्लाह ताला से तो अल्लाह ताला आप सबको अमल की तौफ़ीक़ नसीब फ़रमाए। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप चैनल पर नए बने सब्सक्राइब भी लाज़मी करें और दोस्तों के साथ भी लाज़मी शेयर करें। आज हमारा लेसन नंबर 2 था 3 रोज़ा में ऑनलाइन कोर्स का, ठीक है। तो आप अगले कोर्स में शरीक करें, इंशाल्लाह हम आपके वो तमाम सवाल जवाब शरीक करेंगे जो बहुत अहम है ज़कात के मुतल्लिक़। उसके बाद फिर रमज़ान के मुतल्लिक़ बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।